बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जेएम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जेएम जमाली इन्फो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की स्पेस टेक्नोलॉजी में तरक्की और इसमें चीन की मुआवनत और शराकतदारी के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान की स्पेस टेक्नोलॉजी में तरक्की में चीन का किरदार एक अहम और तारीख साज बाब है, जो दोनों ममालिक के दोस्ताना ताल्लुकात और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी की अक्कासी करता है। पाकिस्तान अपनी जोग्राफियाई और तज़ीवराती हैसियत के बायस हमेशा से एक ऐसे मुल्क के तौर पर देखा गया है जिसे साइंसी तरक्की, जदीद टेक्नोलॉजी और खिलाई उलूम में पेश रफ्त की ज़रूरत रही है। दूसरी जानिब चीन न सिर्फ खित्ते की एक बड़ी ताकत है, बल्कि साइंसी तहकीक और खिलाई टेक्नोलॉजी में नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल करने वाला मुल्क है। इन दोनों ममालिक के दरमियान ताउन की बुनियाद सियासी हम आहंगी, मुश्तरका इक़्तिसादी मफादात और तवीलुल मुद्दती एतमाद पर कायम है। यही वजह है कि पाकिस्तान ने जब भी स्पेस टेक्नोलॉजी में कदम बढ़ाने का अज़म किया तो चीन ने इसमें भरपूर किरदार अदा किया। पाकिस्तान ने 1961 में पाकिस्तान स्पेस एंड अपर एटमोसफियर रिसर्च कमीशन स्पार्क को कायम किया था, जिसका मकसद मुल्क को खिलाई दौड़ में शरीक करना था। मगर वसाइल की कमी, साइंसी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमज़ोरी और सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान वो रफ्तार हासिल न कर सका जो भारत जैसे हमसाया मुल्क ने की। ऐसे में चीन एक ऐसा मुल्क साबित हुआ जिसने पाकिस्तान को न सिर्फ टेक्निकल सपोर्ट फराहम की, बल्कि अमली तौर पर सैटेलाइट लॉन्चिंग, खिलाई तहकीक और कम्युनिकेशन सिस्टम्स में ताउन दिया। पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट बदर ए 1990 में खला में भेजा गया, जो कि एक महदूद साइंसी तजुर्बा था, लेकिन उसके बाद कई बरसों तक पाकिस्तान की स्पेस प्रोग्राम जमूद का शिकार रहा। ये वो वक्त था जब पाकिस्तान को एक ऐसे शराकतदार की ज़रूरत थी जो उसकी साइंसी कोशिशों को आगे बढ़ा सके। चीन ने न सिर्फ इस खला को पुर किया, बल्कि पाकिस्तान के खलाई सफ़र के लिए एक मजबूत बुनियाद फराहम की। नाज़रीन, चीन के ताउन का सबसे नुमायाँ पहलू पाकिस्तान के कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स का खला में भेजा जाना है। 2011 में पाकिस्तान ने अपना पहला कम्युनिकेशन सैटेलाइट पाक सेट 1 आर लॉन्च किया, जो कि चीन के खलाई मरकज़ जीचांग सैटेलाइट से लॉन्च सेंटर से लॉन्च हुआ। यह सैटेलाइट पाकिस्तान के लिए एक संगे मील की हैसियत रखता था, क्योंकि उसने मुल्क में टेली कम्युनिकेशन, ब्रॉडकास्टिंग और इंटरनेट सर्विसेज को जदीद खतूत पर इस्तवार करने में मदद दी। इस सैटेलाइट का डिज़ाइन और लॉन्चिंग चीन के इदारे चीन अकेडमी ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी ने की। इस मंसूबे ने यह साबित किया कि पाकिस्तान अपनी मदद आप के बजाय एक काबिल एतमाद दोस्त के ज़रिए जदीद तरीन खलाई टेक्नोलॉजी तक रसाई हासिल कर सकता है। इसके बाद 2018 में पाकिस्तान ने एक और बड़ा कदम उठाया और 2 नए सैटेलाइट्स लॉन्च किए। इनमें से एक प्रेस 1 यानी पाकिस्तान रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट था, जिसका बुनियादी मकसद ज़मीन की निगरानी, कुदरती वसाइल की मैपिंग, ज़राअत और आफात के इंतज़ामात में मदद फराहम करना था। यह सैटेलाइट भी चीन ही ने तैयार किया और लॉन्चिंग भी चीन के खिलाई स्टेशन से हुई। इस सैटेलाइट की मदद से पाकिस्तान ने न सिर्फ अपने कुदरती वसाइल की निगरानी में पेश रफ्त की, बल्कि उसने मकामी एतबार से भी नई सलाहियतें हासिल की। रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी दिफाई हिकमत अमली में इंतहाई अहम समझी जाती है, क्योंकि उसके ज़रिए बॉर्डर एरियाज़, दुश्मन की नकल व हरकत और जोग्राफियाई तगीरात की निगरानी की जा सकती है। दूसरा सैटेलाइट पाक टेस 1A था, जो पाकिस्तानी इंजीनियर्स ने डिज़ाइन किया, लेकिन उसकी लॉन्चिंग भी चीन ही ने की। ये दोनों सैटेलाइट्स पाकिस्तान और चीन के दरमियान बढ़ते हुए ताउन की एक बेहतरीन मिसाल है। नाज़रीन, चीन ने पाकिस्तान को न सिर्फ सैटेलाइट लॉन्चिंग की सहूलत फराहम की, बल्कि इसके माहिरीन ने पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर्स को तरबियत भी दी। इस तरबियत का मकसद पाकिस्तान को तवीलुल मुद्दती तौर पर खुद कफील बनाना है, ताकि मुस्तकबिल में पाकिस्तान अपने सैटेलाइट्स खुद डिज़ाइन, तैयार और लॉन्च कर सके। इस सिलसिले में स्पार्को और चीन के मुख्तलिफ इदारों के दरमियान मुत्तअद्दिद मुआहदे हुए हैं, जिनके तहत पाकिस्तानी तलबा और महक़क़ीन को चीन की यूनिवर्सिटियों और तहकीकाती इदारों में आला तालीम
اور عملی تربیت دی جاتی ہے۔ جی ناظرین، پاکستان اور چین کے درمیان اسپیس ٹیکنالوجی میں تعاون صرف سیٹلائٹ تک محدود نہیں بلکہ اس کا دائرہ کار خلائی تحقیق، اسپیس اسٹیشنز اور مستقبل میں مشترکہ مشنز تک پھیل رہا ہے۔ چین کے پاس اپنی خلائی اسٹیشنز ٹائنا گونگ کا منصوبہ ہے اور امکان ظاہر کیا جاتا ہے کہ مستقبل میں پاکستانی سائنسدان اور خلانورد بھی اس میں حصہ لیں گے۔ پاکستان کے نوجوانوں کے لیے یہ ایک بڑا موقع ہے کہ وہ عالمی سطح کی تحقیق اور ٹیکنالوجی سے براہ راست مفید ہو سکیں۔ جی ناظرین، چین کی مدد سے پاکستان نے زمین کی نگرانی اور مواصلات کے شعبے میں خاطر خواہ ترقی کی ہے، جس کے اثرات معیشت پر بھی پڑے ہیں۔ مواصلاتی نیٹ ورک کی بہتری سے ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیوں کو جدید سہولتیں میسر آئیں، انٹرنیٹ اور ٹی وی نشریات کا دائرہ کار پھیلا اور دیہی علاقوں تک رسائی ممکن ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ زراعت کے شعبے میں ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کے ذریعے کسانوں کو موسم، پانی کی تقسیم اور زمین کی زرخیزی کے بارے میں بہتر معلومات ملنے لگیں، جس سے زرعی پیداوار میں بہتری آئی۔ آفات جیسے زلزلے، سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کی صورت میں بھی یہ سیٹلائٹس بر وقت ڈیٹا فراہم کرتے ہیں، جس سے حکومتی اداروں کو بچاؤ کی منصوبہ بندی کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ جی ناظرین، دوسری جانب اسپیس ٹیکنالوجی میں دفاعی حوالے سے بھی چین کا کردار انتہائی اہم ہے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جسے خطے میں ہمیشہ سیکیورٹی خدشات لاحق رہتے ہیں۔ ایسے میں ریموٹ سینسنگ اور جدید کمیونیکیشن سیٹلائٹس نے فوجی منصوبہ بندی میں انقلابی تبدیلی پیدا کی۔ پاکستان اب اپنے سرحدی علاقوں کی نگرانی زیادہ مؤثر انداز میں کر سکتا ہے اور حساس تنصیبات کو سیٹلائٹ ڈیٹا کے ذریعے محفوظ بنا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ چین کے تعاون کے بغیر ممکن نہ ہوتا، کیونکہ مغربی ممالک پاکستان کو اس طرح کی ٹیکنالوجی دینے کے لیے تیار نہیں تھے۔ چین کے ساتھ اسپیس تعاون پاک چین اقتصادی راہداری سی پیک سے بھی منسلک ہے۔ سی پیک کے تحت جہاں سڑکیں، ریلوے، توانائی اور صنعتوں میں ترقی ہو رہی ہے، وہیں انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی ICT کے منصوبوں میں بھی خلائی ٹیکنالوجی کا استعمال ہو رہا ہے۔ چین پاکستان کو اس قابل بنا رہا ہے کہ وہ سی پیک کی سیکیورٹی، منصوبوں کی مانیٹرنگ اور وسائل کے استعمال کے لیے اپنے سیٹلائٹ سے مدد لے سکے۔ پاکستان اور چین کا یہ تعاون خطے کی جیو پولیٹکس میں بھی ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بھارت نے خلائی ٹیکنالوجی میں خاصی ترقی کی ہے اور وہ اپنا اثر رسوخ عالمی سطح پر بڑھا رہا ہے۔ ایسے میں پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ وہ پیچھے نہ رہ جائے۔ چین نے پاکستان کو ایک ایسا پلیٹ فارم دیا جس کے ذریعے وہ نہ صرف اپنی سیکیورٹی اور معیشت کو مضبوط بنا رہا ہے بلکہ عالمی خلائی برادری میں بھی اپنی جگہ بنا رہا ہے۔ اس سارے پس منظر میں ایک اور پہلو بھی اہم ہے، اور وہ یہ کہ پاکستان کو اپنی قومی پالیسیوں میں سائنس اور ٹیکنالوجی کو زیادہ اہمیت دینی چاہیے۔ چین کے تعاون سے جو بنیاد رکھی گئی ہے، اس پر مزید کام کر کے پاکستان ایک دن اپنی خلائی راکٹ ٹیکنالوجی اور سیٹلائٹ مینوفیکچرنگ میں خود کفیل ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے مسلسل سرمایہ کاری، تعلیمی اداروں میں تحقیق کا فروغ اور نوجوان سائنسدانوں کی حوصلہ افزائی ناگزیر ہے۔ جی ناظرین، اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ چین نے پاکستان کو اسپیس ٹیکنالوجی میں ایک ستون کا کردار ادا کیا ہے۔ اگر پاکستان آج خلا میں اپنے سیٹلائٹس بھیجنے کے قابل ہے، اگر وہ دفاعی اور زرعی منصوبہ بندی میں سیٹلائٹ ڈیٹا استعمال کر رہا ہے، اگر وہ مواصلاتی نیٹ ورک کو جدید خطوط پر استوار کر رہا ہے، تو اس کے پیچھے چین کی شراکت داری نمایاں ہے۔ یہ تعاون محض ٹیکنالوجی کی منتقلی تک محدود نہیں بلکہ یہ ایک طویل المدتی حکمت عملی ہے جو دونوں ممالک کو مستقبل کے خلائی دوڑ میں شریک کرے گی۔ پاکستان اور چین کی یہ دوستی جو زمین پر ایک ناقابل شکست رشتہ سمجھی جاتی ہے، اب خلا میں بھی اپنی مثال قائم کر رہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔